अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल 5 दिसंबर को बड़ी ही अफसोसनाक ख़बर मिली। बहुत ही प्यारी शख्सियत हमसे जुदा हो गई और मेरे बड़े ही प्यारे दोस्त हैं ताहिर अहमद साहब, फिर नोमी है, नासिर अहमद, पंजाब शाह फैम्बरक, फिर उनके छोटे भाई हैं इमरान अहमद चांद, फिर उससे छोटे हैं फरहान अहमद। तो ये बहुत ही प्यारे दोस्त हैं मेरे सारे। और इनके बहनोई हैं, मेरे बचपन के दोस्त हैं नसार साहब, पप्पू, लोग उनको जानते हैं सब। और उनके वालिद मोहतरम चौधरी मुबारक साहब की वफ़ात की इतला मिली, बहुत दिल को सदमा पहुंचा। मैं थोड़ा सा बता दूं कि बड़ी ही प्यारी शख्सियत के मालिक थे माशाल्लाह। और जब भी उनसे मुलाकात होती बहुत ही प्यार और मोहब्बत के साथ पेश आते, चेहरे पे हमेशा मुस्कुराहट और इतनी खूबियाँ थी कि आप सोच नहीं सकते। हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे और अपने जो भी बच्चे थे उनकी उन्होंने तरबियत इस रंग में की कि एक मिसाल कायम कर दी। ये जो मैं बता रहा हूँ, इन्होंने वालिद की भी खिदमत की, रात दिन एक कर दिया। और मैंने अक्सर कहना कि आप बहुत खुशकिस्मत हो कि आप अपने वालिद की खिदमत कर रहे हो। और 4 भाई एक बहन है। इन सब ने मिलकर वालिद साहब को किसी चीज़ की कमी मैंने नहीं देखी कि उन्हें कोई महसूस हुई हो। अगर उन्हें वक़्त चाहिए वो भी दिया, मोहब्बत चाहिए वो भी दिया, किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो उनके साथ ये जनाब ऐसे ही थे जैसे दोस्त होते हैं। बिल्कुल दोस्ताना माहौल, खुली गपशप, ये नहीं कि कोई उनको गुस्सा आना, हर वक्त चेहरे पे मुस्कुराहट। जिस तरह मैंने बताया, दीन की खिदमत भी की। लंदन में जो लोग रहते हैं उनको पता है कि अरसा दराज दीन की खिदमत की। और कोई मेहमान जब आ जाता था, क्योंकि मेरे साथ भी कई दफ़ा हुआ, तो बड़े ही प्यार और मोहब्बत के साथ खिदमत भी करनी, खाना पेश करना। और उसमें उनको खुशी होती थी कि मैं किसी के साथ बैठा हूँ। मैं बैतुल फतूह में जुमा पढ़ने जाता था। 3-4 दिन पहले मैं सोच रहा था कि ये जो नोमी के वालिद मोहतरम है, हम इकट्ठे ही नीचे बैठ के जुमा पढ़ते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये थोड़े बीमार रहने लगे, फिर ये चेयर पे चले गए। अरसा दराज से इंग्लैंड में थे, वहाँ से फिर अब जर्मनी शिफ्ट हो गए कुछ अरसा से। और वहाँ जो लोग ये लंदन वाले हैं जो इनको जानते हैं, चौधरी साहब को, इनकी तस्वीर देखेंगे तो पता चल जाएगा। बताने का ये मकसद है वसीयत भी की हुई माशाल्लाह। और मैं जिस चीज़ से हैरान था कि हर वक्त अपने बच्चों को यही कहना कि माली कुर्बानी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और जमात के साथ हर वक्त आपका तल्लक होना चाहिए। हर चीज़ पे जमात को तरजीह देते थे और उनको खुशी होती थी जब भी कभी, अब तो कुछ सेहत कुछ अरसा से ठीक नहीं थी, तो दुकान पे बैठे होते थे तो जो भी आता उसके साथ बड़े ही प्यार और मोहब्बत और अखलाक के साथ, किसी भी मुल्क का, ये नहीं कि हमारे अहमदी आते या पाकिस्तानी आते या दूसरे आते, कोई भी आ जाता इंग्लिश में जैसे भी उसकी खैरियत पूछनी। और मैं भी वहाँ की दफ़ा देखता था, बड़ा खुश होता था मैं भी देख के। और हमारा जो ये चैनल है 9 टीवी इंटरनेशनल, वो भी देखते थे। लास्ट टाइम मेरी वीडियो कॉल हुई उनके साथ तो मुझे कहते बड़े मोहब्बत के साथ इज़हार कर रहे थे कि आप का मैं चैनल देखता हूँ। नाज़रीन, चीज़ ये होती है कि अच्छाइयाँ इतनी उन बुज़ुर्गों में थी कि मैं बयान करता हूँ तो मेरा सारा दिन भी कम पड़ जाएगा। और ईमानदारी की ज़बरदस्त एक मिसाल थे। मुझे वाक़या सुनाया करते थे कि इस तरह मुझे एक दफ़ा ब्रीफ केस मिला जिसमें काफ़ी नोट थे पाकिस्तान में, लाहौर का शायद वाक़या था, तो मैंने वो उस मालिक के घर तक पहुँचाया। अगर देख लें कि दौलत एक ऐसी चीज़ है कि इंसान सोच में पड़ जाता है, लेकिन कहते हैं, मैंने कहा ये मैं जैसे भी हो उसकी अमानत उसके घर पहुँचाऊँगा। इसी तरह जब भी
میں نے دیکھا کہ بیت الفتوح میں آتے تھے مسجد میں یا یہاں ہیمبرگ بھی، تو ماشاءاللہ پتہ ہوتا تھا کہ لندن جب میری ملاقات ہوتی تو سب سے پہلے جو صفیں ہوتی تھی وہاں آ کے بیٹھے ہوتے تھے۔ اسی طرح جب پہلے جمعہ مسجد فضل میں ہوتا تھا وہاں بھی ایسے ہی تھا، اور بہت ہی نیک شخصیت اور بہت ہی پیارا وجود تھے۔ یہ چیزیں میں آپ کو تھوڑی سی اور بھی بتا دیتا ہوں کہ اولاد جو اچھی ہو وہ والدین کی خدمت کرتی ہے، اور انہوں نے اپنی اولاد کی ایسی زبردست تربیت کی، سب پہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار فضل ہے، اور بچوں میں بھی کوئی تکبر، کوئی ایسی چیز نہیں، انکساری۔ اسی طرح والد میں بھی، ان کی والدہ بھی بہت خوبیوں کی مالک ہے۔ ان کا میں نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ فٹ ہے، مگر مہمان نوازی کوئی بھی آ جائے ان کو اپنے گھر بلانا، ان کی دعوت کرنا، تو بڑی زبردست فیملی جس کا میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں۔ بس اللہ تعالیٰ کی رضا ہے کہ جب وقت آ جاتا ہے تو جانا پڑتا ہے۔ میں کل بیٹھا ہوا تھا نومی کے پاس ہی، مجھے اس نے کہا کہ اکٹھے کھانا کھائیں گے، پھر میں چلا گیا، وہاں ہم کھانا وغیرہ کھایا، باتیں ہوتی رہی، تو میں نے پوچھا باقاعدہ طور پہ چاند سے کہ انکل کا کیا حال ہے، تو وہ کہنے لگا کوئی تھوڑا سا بخار ہے۔ تو تھوڑی دیر بعد ہی وہ عمران وہاں سے اٹھ کے کہتا میں نے جانا ہے، وہ گھر چلا گیا، اور میں میرا حال 1-1.5 گھنٹے بعد ہی گھر آیا ہوں۔ نومی کے پاس بیٹھا رہا تو نومی کی وائف کا فون آ گیا، کس طرح جو نومی کے والد محترم ہیں ان کی وفات ہو گئی۔ ایک دم بڑا جھٹکا لگا، بلانے والا ہے سب سے پیارا، کیونکہ جو بھی اس دنیا میں ناظرین آیا اس نے جانا تو ہے، مگر ایک اچھا انسان جب جاتا ہے تو بڑی کمی محسوس ہوتی ہے۔ اور میں نومی کو اکثر کہتا تھا کہ یہ جناب آپ کے والد محترم والدہ کی دعائیں ہیں کہ آج آپ پہ بے شمار فضل ہے۔ ایک تو ہوتا ہے کہ لوگ دولت آ جائے، پیسہ آ جائے، کوئی تکبر، کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے، مگر سب بچے ماشاءاللہ، ان کی سسٹر بھی مہمان نواز، آئسی، انکساری، اور لوگوں سے میل جول ہر وقت، جو بھی میں دیکھتا ہوں ان کو ملتا ہے وہ خوش ہوتا ہے، اور بڑی عزت کرنے والے لوگ ہیں ساری فیملی۔ مہاراج جی اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام پہ جگہ عطا فرمائے۔ مگر مجھے آپ یقین کریں کہ ذاتی طور پر اتنا افسوس ہوا، میری خواہش تھی میں ان کے ساتھ کچھ انٹرویو بھی کرتا۔ میں نے کئی دفعہ چاند کو بھی یہ بات کہی کہ وہ اپنے جو عمران ہے اس کے پاس رہتے تھے کہ کسی دن انکل کا انٹرویو کرنا ہے، مگر یہ موقع ہی نہیں ملا۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کل میرا صبح دل کر رہا تھا کہ میں ملوں ان سے، مگر جب میں نے چاند سے پوچھا تو اس نے کہا کہ بخار ہے، تو پھر میں نے سوچا کہ بہتر ہے شاید طبیعت زیادہ خراب ہو، مگر میرے علم میں نہیں تھا کہ یہ اس طرح کی افسوسناک خبر ملے گی۔ کل پھر رات کو میں بھی ادھر ہی تھا، کافی ان کے عزیز رشتہ دار آئے ہوئے تھے، اور میرے سامنے پھر ان کی میت جو ہے وہ ہاسپٹل میں لے کے، یہ ڈاکٹروں نے بڑی کوشش کی، جرمنی میں 4 کے 5 ڈاکٹر کہتے آئے ہیں، انہوں نے مکمل طور پر ان کو جو بھی ہیلپ تھی وہ دی، کیونکہ یہاں پہ اب اللہ تعالیٰ کی رضا ہی تھی، یہاں یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ کوشش نہیں کی گئی، اولاد نے خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، اور ڈاکٹروں نے بھی پوری کوشش کی۔ ہمارا یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب ان گھر والوں کو اور جتنے ان کے عزیز رشتہ دار بچوں کو صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بزرگ بہت ہی پیاری شخصیت کے مالک تھے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام پہ جگہ عطا فرمائے۔ ناظرین اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ملیں گے اگلے پروگرام میں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی کر لیں سبسکرائب۔ اللہ حافظ۔